ख्वातीन व हजरात, इस्तांबुल की बर्फीली सड़कों पर उठता हर कदम हया को एक नए मोड़ पर ला रहा था। लेकिन जहां मोहब्बत और पहचान की उम्मीद थी, वहां मिला सिर्फ बर्फ जैसा सर्द रवैया। आखिर कौन है जो हया की हर कदम पर नजर रखे हुए है, और इस्तांबुल के इस नामालूम घर में इसका वैलेंटाइन का गुलदस्ता कैसे पहुंचा? आइए देखते हैं किस्त नंबर 9 के इस सनसनीखेज मोड़ पर। आज की किस्त में हाले ड्राइव करते हुए मुतासिफ सी बार बार माजरत कर रही थी। फोन रजिस्टर नहीं हो सकते थे। अबिया की दुकान पहले तो मिली नहीं, दूसरी मोबाइल कंपनियों की दुकानें ही हर जगह थीं। यूं जैसे आपको जोंग की दुकान की तलाश हो और हर तरफ यूफोन की दुकानें हों। बमुश्किल एक दुकान मिली तो इसका मैनेजर शॉप बंद करके जा रहा था। लाख मिन्नतों पर भी इसने दुकान नहीं खोली और चला गया। अब हाले मुसलसल शर्मिंदगी का इजहार कर रही थी। बस करो हाले, बाद में हो जाएगा ये काम, अब मुझे शर्मिंदा मत करो। खैर तुम्हारा दूसरा काम तो करूं। जहांगीर चलते हैं। हाले ने गहरी सांस अंदर खींची। गाड़ी सड़क पे रवां दवां थी और खिड़की के बाहर हर सौ बर्फ दिखाई दे रही थी। तुम एड्रेस दिखाओ, हम पहुंचने वाले हैं। किधर? हया ने नासमझी से ड्राइव करती हाले को देखा। जहांगीर, और किधर? वहां क्या है? तुम्हारी आंटी का घर, कल कहा जो था कि तुम्हें ले जाऊंगी, सुबह बताया भी था, भूल गई। तुम मुझे उधर लेकर जा रही हो? वो हक्काब का रह गई। हाँ ना। अब एड्रेस बताओ। स्ट्रीट नंबर तो मुझे याद रह गया था, आगे बताओ। ओ हाले, इसने हड़बड़ा कर पर्स से वो मुड़ा तड़ा असा कागज निकाला। इसने कागज पे देखा, इस इलाके का नाम लिखा था। वो इसे सबानगीर पढ़ती रही थी। अब इसे याद आया कि तर्कों का सी जैम की आवाज से पढ़ा जाता था। अगर इसे जरा सा भी अंदाजा होता कि उधर जाना है तो वो तहाइफ ही उठा लेती जो उमल ने भेजे थे। जरा अच्छे कपड़े ही पहन लेती, थोड़ा असा मेकअप ही कर लेती। लो, ये तो सामने ही था। अब तुम जाओ, मुझे उधर थोड़ा काम है। मेरा नंबर तुमने फोन में फीड कर लिया है ना? जब फारिग होना तो मुझे कॉल कर लेना। मैं आ जाऊंगी, घंटा तो मुझे लग ही जाएगा, फिर खाना साथ खाएंगे। गाड़ी रुक चुकी थी। हया ने बेतवज्जोही से इसकी हिदायत सुने और दरवाज़ा खोल कर नीचे उतरी। इसके दरवाज़ा बंद करते ही हाले गाड़ी जन से भगा कर ले गई। वो एक खूबसूरत छोटा सा बंगला था। बैरूनी चार दीवारी की जगह सफ़ेद रंग की लकड़ी की बाड़ लगी थी। गेट भी लकड़ी की बाड़ का बना था। गेट के पीछे छोटा सा बागीचा था और उसके आगे वो बंगला। बंगले की गुलाबी छत मखरूती थी। दाखिली सफ़ेद दरवाज़ा जरा ऊंचा था। इस तक चढ़ने के लिए 2 स्टेप्स बने थे। स्टेप्स के दोनों अतराफ खुश रंग फूलों वाले गमले रखे थे। तो ये थी वो छोटी सी जन्नत जिसमें वो रहता था और जिससे बाहर निकलने का इसने कभी नहीं सोचा था। वो गेट को धकेल कर पत्थरों की रविश पे चलती उन स्टेप्स तक आई। ऊंचे सफ़ेद दरवाजे पे सुनहरी रंग की तख्ती लगी थी। सिकंदर शाह। वो तर्क हिज्जों में लिखा नाम उसके फूफा का ही था। घंटी की तलाश में इसने उधर उधर निगाह दौड़ाई। इस घर में बहुत सी लकड़ी की खिड़कियां बनी थीं और शायद कोई खिड़की खिली थी जिससे मुसलसल एक ठक ठक की आवाज आ रही थी, जैसे कोई हथौड़े या कुल्हाड़े को लकड़ी पे जोर से मार रहा हो। इसने कपकपाती उंगली घंटी पे रखी और सुनहरी डोर नाब के चमकते धात में अपना अक्स देखा। काजल से लबरेज बड़ी बड़ी सिया आंखें, दोनों शानों पर फिसल कर नीचे गिरते लंबे बाल और सर्दी से सुर्ख पड़ती नाक। वो सिया लिबास में चीनी की मूरत लग रही थी, घबराई हुई परेशान सी मूरत। इसने घंटी से उंगली हटाई तो ठक ठक की आवाज बंद हो गई। चंद लम्हे बाद लकड़ी के फर्श पे कदमों की चाप सुनाई दी। कोई अनजानी जुबान में बड़बड़ाता दरवाज़ा खोलने आ रहा था। वो लब काटते हुए किसी मुजरिम की तरह सर झुकाए खड़ी थी जब दरवाज़ा खुला। चौखट पे बिछे डोर मैट पे इसे दरवाज़ा खोलने वाले के नंगे पांव दिखाई दिए। इसकी निगाहें धीरे से ऊपर उठती गईं। ब्लू जैनिस और ऊपर ग्रे स्वेटर में मलबूस वो एक हाथ में हथौड़ी पकड़े खड़ा था। स्वेटर की आस्तीनें इसने कोहनियों तक मोड़ रखी थीं और उसके कसरती बाजू झलक रहे थे। हया ने धीरे से चेहरा उठाकर इसे देखा। इसका सांस लम्हे भर को साकित हुआ था। वो वैसा ही था जैसे अपने बचपन की तस्वीरों में लगा करता था। वही भूरे माइल बाल जो बहुत स्टाइलिश अंदाज में माथे पे गिरते थे। पुरकशिश आंखें, उठी हुई मगरूर नाक, सुनहरी रंगत के तीखे नकूश। वो माथे पे तेवरी लिए आंखें सुकेड़े इसे देख रहा था।
बिलाशुबा वो बहुत हैंडसम था। सुन कसन, इसने तर्क में कुछ पूछा तो वो चौंकी। सीन सीन सिकंदर। सीन सिकंदर का घर यही है। जी यही है, वो अंग्रेजी में बताकर सवालिया जांचती निगाहों से इसका चेहरा देखने लगा। इसे लगा वो बोस्फोर्स के पिल पे हथेलियां फैलाए खड़ी है और नीले पानियों को छू कर आती हुआ इसके बाल पीछे को उड़ा रही है। वो किसी गहरे ख्वाब के ज़ेरे असर थी, हुसैन ख्वाब के। मैं उनकी मेहमान हूं, पाकिस्तान से आई हूं, वो अटक अटक कर बोल रही थी। इसके सामने इसकी सारी खुद एतमादी हुआ हो गई थी। एकदम वो खुद को बहुत कमज़ोर महसूस करने लगी थी। कैसी मेहमान? इसका अंदाज उखड़ उखड़ ऐसा था जैसे वो किसी ज़रूरी काम में मसरूफ़ था जिसमें हया मुखिल हुई थी। मैं हया हूं। हया सुलेमान। इसने प्रोम्मीद निगाहों से जहान सिकंदर का चेहरा देखा कि अभी इसका नाम सुनकर उसकी पुरकशिश आंखों में शनासाई की कोई रमक। कौन हया सुलेमान? इसके कदमों तले बोस्फोर्स का पिलशक हुआ था, वो बेदम सी नीचे गहरे नीले पानियों में जा गिरी थी। कौन हया सुलेमान? ये आवाज़ दोहराते हुए वो सुन सी होती इसे तक रही थी। इसकी पलकें झपकना भूल गई थीं। इस शख्स के चेहरे पे ज़मानों की अजनबियत और बेजारी थी, पहचानने आना पहचानने का तो सवाल ही ना था। जहान सिकंदर तो इससे वाकिफ ही ना था। कौन मैडम? इसने कदरे उकता कर दोहराया। हया ने खफीफ सा सर झटका, फिर लब भींच लिए। मैं सबीन फूफो से मिलने आई हूं। उनके भाई सुलेमान की बेटी हूं। वो जानती हैं मुझे। ओके अंदर आ जाओ। और वो शाने उचक्का कर वापस पलट गया। वो झक कर और जीने पे चढ़ी पायदान को देखकर कुछ याद आया तो फौरन पीर जूतों से निकाले और लकड़ी के फर्श पे कदम रखा। फर्श बेहद सर्द था। दूर राहदारी के इस पार जहां इसने जहान को जाते देखा था, वहां से हथौड़ी की ठक ठक फिर से शुरू हो चुकी थी। वो राहदारी उबूर करके किचन के खिले दरवाजे में आ खड़ी हुई। अमरीकी तर्ज का किचन नफासत से आरास्ता था। ऐन वस्त में गोल मेज के गिर्द 4 कुर्सियों का फूल बना था। एक जानिब काउंटर के साथ वो हया की तरफ पुश्त किए खड़ा था। इसके हाथ में हथौड़ी थी जिससे वो ऊपर कैबिनेट के खिले दरवाजे के जोड़ पे जोर जोर से ज़रबें लगा रहा था। वो चंद लम्हे के शश उपंज के बाद ढीठ बनकर आगे आई और कदरे आवाज़ के साथ कुर्सी खींची। वो बेइख्तियार चौंक कर पलटा। ड्राइंग रूम में। खैर, वो नागवारी से लब भींच कर वापस कैबिनेट की तरफ मुड़ गया। इसने एक हाथ से कैबिनेट के दरवाजे के जोड़ पे किसी शय को पकड़ रखा था और दूसरे से हथौड़ी मार रहा था। हया सुलेमान ने जिंदगी में कभी इतनी तजलील महसूस नहीं की थी। माम, माम। चंद लम्हे गुजरे तो वो इसी तरह काम की तरफ मुतवज्जे, चेहरे पे ढेरों संजीदगी लिए पुकारने लगा। वो उंगलियां मरोड़ती, टांग पे टांग रखे सर झुकाए बैठी थी। दफतना चौखट पे आहट हुई तो सर उठाया। राहदारी से बर्तन हाथ में लिए सबीन फुप्पो इसी पिल किचन में दाखिल हुई थीं। कंधों तक आते बाब किटबाल और खिले लंबे स्कर्ट के ऊपर सुरमई स्वेटर पहने वो कुछ बोलती आ रही थीं। इसे बैठा देखकर ठिठक कर रुकीं। हया, मेरा बच्चा, तुम कब आए? बर्तन काउंटर पे तकरीबन गिरा कर वो वालिहाना अंदाज में इसकी तरफ लपकीं। वो जो जहान के सर्द मेहरी रवैये पे बद्दिल सी बैठी थी, गुड़बड़ा कर उठी। बहुत गर्म जोशी से इसे गिले लगाकर उन्होंने इसकी पेशानी चूमी, फिर बेहद मोहब्बत व अपनायत भरी नम आंखों से मुस्करा कर उसका चेहरा देखा। फातिमा ने बताया था कि तुम कुछ रोज तक आओगी मिलने। मैं सोच रही थी कि तुम थकन उतार लो तो मैं खुद ही तुमसे मिलने आऊंगी। कैसी हो तुम? कितनी प्यारी हो गई हो। वो अब उसके साथ वाली कुर्सी पे बैठी मोहब्बत से इसका हाथ थामे कह रही थीं। मैं ठीक हूं फुप्पो। अब कैसी हैं? वो बदकत मुस्कराती उन्हीं की तरह अंग्रेजी में गुफ्तगू कर रही थी। तुम कितनी बड़ी हो गई हो। आंखें तो बिल्कुल सुलेमान भाई जैसी हैं। लोग कहते हैं मेरी आंखें मेरी अम्मा से मलती हैं फुप्पो। वो हल्का सा जता गई। भाई मुझे तुम तो मेरे भाई का ही अक्स लगती हो। और सब कैसे हैं? वो एक एक का हाल पूछने गईं। वो सब की खैरियत बताकर कहने लगी। अब दावर भाई की शादी में नहीं आए। दावर भी कितना बड़ा हो गया है माशाअल्लाह, शादी भी हो गई। कैसी रही शादी? मैंने वीडियो देखी थी तुम्हारी। इसने चौंक कर उन्हें देखा। कौन सी वीडियो? इसका सांस रुकने लगा।
ایک دم ہی کمرے میں بہت گھٹن ہو گئی تھی، وہ جو داور کے ولیمہ پہ اسٹیج پہ بنائی گئی تھی۔ تم نے ریڈ فراق پہن رکھی تھی۔ میں نے روہیل کے فیس بک پہ دیکھی تھی۔ روہیل سے کانٹیکٹ ہے اب کا؟ اس کی رکی سانس ایک خوشگوار حیرت کے ساتھ بحال ہوئی۔ اور اب فیس بک یوز کرتی ہے؟ وہ ان دونوں کی جانب پشت کیے کیبنٹ کے دروازے پہ اسی طرح ضربیں لگا رہا تھا۔ ہاں بس روہیل کی البمز دیکھنے کے لیے کرتی ہو۔ تم استعمال کرتی ہو فیس بک؟ نہیں، پہلے کرتی تھی پھر چھوڑ دیا۔ مجھے یہ سوشل نیٹ ورکس پسند نہیں ہیں، ہر شخص اب کی زندگی میں جھانک رہا ہوتا ہے، انسان کی کوئی پرائیویسی ہی نہیں رہتی۔ او حیا، تم جہان سے ملے؟ ایک دم خیال آنے پہ انہوں نے گردن پھیر کر اپنے بیٹے کو دیکھا جو چہرے پہ ڈھیروں سختی لیے اپنے کام کی جانب متوجہ تھا۔ جہان، تم حیا سے ملے ہو؟ یہ سلیمان بھائی کی بیٹی اور روہیل کی بہن ہے، تمہاری فرسٹ کزن ہوں۔ مل چکا ہوں، وہ اب جھک کر دراز سے کیل نکال رہا تھا۔ یہ رشتہ داریاں یاد رکھنے کے معاملے میں بہت پورا ہے، ویسے کوشش تو کرتا ہے اور اسے رشتے یاد بھی رہتے ہیں۔ دراصل پھپھو، انسان کو رشتے تب یاد رہتے ہیں جب اس کے ماں باپ اسے رشتے یاد دلائیں۔ بچوں کا کیا قصور؟ سارا قصور تو والدین کا ہوتا ہے۔ اگر والدین ہی اولاد کو کبھی رشتہ داروں سے نہ ملوائیں تو الزام کس کے سر پہ رکھا جائے؟ سبین پھپھو کا جوش و خروش سے دمکتا چہرہ پھیکا پڑ گیا، مگر وہ اسی طرح تلخی سے کہتی جا رہی تھی۔ جہان اب بھی کام میں مصروف تھا، مثلاً اب آپ لوگ ہیں، اب کئی دہائیوں سے ادھر مقیم ہیں اور شاید اب کا واپس آنے اور اپنے خونی رشتوں سے ملنے کا دل ہی نہیں چاہتا تو ہے نہ یہ انفیئر نہیں؟ پھپھو کا چہرہ سفید پڑ گیا تھا، لٹھے کی مانند سفید اور پھیکا۔ پھر وہ بدقت ذرا سا مسکرائیں اور ہولے سے سر جھٹکا۔ ٹھیک ٹھیک کہہ رہی ہو، بس کبھی آ ہی نہ سکے۔ وہ اب مطمئن تھی، اپنے لہجے پہ اسے قطعی افسوس نہیں ہوا تھا۔ یہ ان لوگوں کی بے رخی تھی جس کے باعث اس کا ان سے تعلق ایک سوالیہ نشان بن کر رہ گیا تھا۔ وہ زمین اور آسمان کے درمیان معلق تھی، کسی کی منکوہا ہو کر بھی۔ خاندان کے لڑکے کے اس سے امید لگانے لگے تھے۔ اس کڑوی دوائی کا ذرا سا ذائقہ یہ ذمہ داران بھی تو چکھیں جنہوں نے اپنے بیٹے کو یہ بتانا یاد رکھا تھا کہ وہ اس کی کزن ہے، اور بس دفتنا اس کی نگاہ فریج کے اوپر رکھے فوٹو فریم پہ پڑی۔ اس میں ایک خوش شکل درمیانی عمر کے صاحب مسکرا رہے تھے، سر پہ آرمی کیپ اور خاکی وردی کے کندھوں پہ سجے تمغے او پھول ستارے۔ یہ پھوپھا ہیں؟ وہ گردن اٹھا کر حیرت سے تصویر دیکھنے لگی۔ سبین پھپھو نے اس کی نگاہوں کے تعاقب میں دیکھا اور دھیرے سے سر ہلا دیا۔ انسان کو رشتے تب یاد رہتے ہیں جب اس کے ماں باپ اس کو رشتے یاد دلائیں۔ وہ پلٹے بنا خاصا جتا کر بولا تو حیا چونکی۔ وہ تو اسے اتنا لا تعلق سمجھ رہی تھی۔ اس کا خیال تھا جہان نے اس کی تلخ باتوں پہ دھیان نہیں دیا، مگر نہیں، وہ بظاہر نظر انداز کیے سب سن رہا تھا۔ وہ ذرا محتاط سی ہو کر سیدھی ہوئی۔ میرا مطلب ہے پھوپھا آرمی میں تھے؟ پاکستان آرمی میں؟ نہیں۔ جہان ہتھوڑی سلیب پہ رکھ کر آگے بڑھا اور فریج پہ رکھا فریم ہاتھ سے گرا دیا۔ تصویر والی طرف فریج کی چھت پہ سجدہ ریز ہو گئی۔ حیا، تم نے کھانا تو نہیں کھایا نا؟ میں بس لگا رہی ہوں۔ پھپھو اب سنبھل کر دوبارہ سے حشاش بشاش سی ہو گئی تھی۔ حیا جواب دیے بنا تحیر سے فریج کے اوپر اوندھے منہ گرے فریم کو دیکھے گئی۔ اس کے ایک سوال کے جواب میں جس بد مزاجی سے جہان نے فریم گرایا تھا وہ ابھی تک اس پہ دنگ تھی۔ ممی اب کا کیبنٹ تیار ہے؟ وہ اب کیبنٹ کا دروازہ کھول بند کر کے چیک کر رہا تھا۔ تھینک یو جہان، اور باتھ روم کا نل بھی؟ پھپھو نے گول میز پہ پلاؤ کا بڑا سا پیالہ رکھتے ہوئے یاد دلایا۔ الفی ہے؟ پھر وہی بد مزہ پلاؤ؟ وہ خفیف سا سر جھٹک کر رہ گئی۔ رہنے دے پھپھو، میں کوئی اگر مگر نہیں۔ میں تمہارے لیے کچھ خاص نہیں بنا سکی، اس لیے اب انکار کر کے مجھے شرمندہ مت کرنا۔ جہان اب دراز سے ایک ڈبہ نکال کر اندر رکھی چیزیں الٹ پلٹ کر رہا تھا۔ دفتنا ڈور بیل بجی۔ جہان نے رک کر راہداری کی سمت دیکھا، پھر ڈبہ وہیں چھوڑ اور باہر نکل گیا۔
شروع کرو حیا، پھپھو نے مسکراتی آنکھوں سے اسے دیکھتے ہوئے پلیٹ اسے تھمائی۔ اس نے شکریہ کہہ کر چاول اور تھوڑا سا لوبیا کا مسالہ پلیٹ میں نکالا۔ راہداری کے اس پار جہان کسی مرد کے ساتھ ترک میں کچھ بول رہا تھا۔ دونوں کی مدھم سی آوازیں سنائی دے رہی تھیں۔ دوسرے ہی چمچ میں وہ پلاؤ اسے مزیدار لگنے لگا تھا۔ ڈی جے ٹھیک کہہ رہی تھی، ان کو کھانا صرف سفر کی متلی کے باعث برا لگ رہا تھا۔ پھپھو اب کے ہاتھ میں بہت ذائقہ حیا۔ اس کا چمچہ پکڑے منہ تک جاتا ہاتھ اور بات دونوں رک گئے۔ بے حد بے یقینی سے اس نے گردن موڑی۔ جہان راہداری سے اسے پکارتا چلا آ رہا تھا۔ کیا اس مغرور اور بد دماغ آدمی کو اس کا نام یاد رہ گیا تھا؟ جی، وہ بمشکل بول پائی۔ وہ کچن کے کھلے دروازے سے اندر آیا تو حیا نے دیکھا اس کے ہاتھوں میں ایک ادے کھلے گلابوں کا بوکے اور ایک سفید کارڈ تھا۔ کیا تم یہاں رہنے آئی ہو؟ وہ اس کے سامنے کھڑا سختی سے پوچھنے لگا۔ نہیں، وہ سانس روک کے ان سفید گلاب کے پھولوں کو دیکھ رہی تھی۔ یہ اس کے لیے نہیں ہو سکتے تھے۔ نہیں، ہرگز نہیں۔ تو پھر اپنے ویلنٹائن کو میرے گھر کا پتہ دینے کی کیا ضرورت تھی؟ اس نے زیر لب ترک میں کسی غیر مہذب لفظ سے اس نامعلوم شخص کو نوازا اور گلدستہ و کارڈ اس کے سامنے میز پر رکھ دیا۔ تو ناظرین، سفید گلابوں کا بوکے اور یہ نامعلوم کارڈ، کیا یہ محض ایک اتفاق ہے یا حیا کے خلاف بنے جانے والے کسی بڑے جال کی شروعات؟ جہان کی یہ بے رخی اور اچانک سامنے آنے والا یہ راز آخر حیا کو کس ڈگر پر لے جائے گا؟ اب کے خیال میں حیا کو یہ سفید گلاب کس نے بھیجے ہوں گے؟ اپنی رائے کا اظہار نیچے کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیں تاکہ اگلی قسط بر وقت آپ کو مل سکے۔ ویڈیو کو لائک اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا مت بھولیں۔ تو ملتے ہیں اگلی قسط میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔